अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिदा वज़ारत है और मैं इस वक्त आपकी तवज्जो एक बहुत ही अहम मसले की तरफ करा रही हूँ। और वो मसला ये है कि अभी नई हुकूमत आई है और इस हुकूमत को एक बहुत अच्छा अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि वो पाकिस्तान के मसाइल का हल कर सके। मगर इस पे पूरा पूरा प्रेशर डाला जा रहा है कि वो आईएमएफ के साथ चलती रहे और पाकिस्तान के लिए आईएमएफ का एक और प्रोग्राम दस्तखत कर दे और उसी पे मसलसल चलती रहे और आईएमएफ के जो तनख्वाहदार हैं उन्हीं को पाकिस्तान में इकोनॉमिक मैनेजर्स वगैरह बनाया जाए। तो मैं आपके सामने इस वक्त एक पाकिस्तान के ये जो बहरान है इनका एक जायज़ा पेश करती हूँ। इसमें सरफ़हरिस्त जो है वो माशी बहरान है और इसके अलावा साथ में एक बहुत सीरियस सियासी बहरान भी है, स्ट्रेटेजिक बहरान है। पाकिस्तान के फ़ौजियों पे हमले किए जा रहे हैं और कोशिश ये की जा रही है कि पाकिस्तान को एक और आईएमएफ के प्रोग्राम के साथ नत्थी किया जाए, क्योंकि जो माशी बहरान है इसका कलीदी रोल होना है। पाकिस्तान के जो हालात होने जा रहे हैं इसमें कलीदी रोल माशी बहरान का होना है और इससे फिर सारे बहरानों पे इसके असरात आएंगे। तो इसलिए आईएमएफ की जो लॉबी है, जो बड़ी ताकतें हैं, वो इस वक्त पूरी कोशिश कर रही हैं कि पाकिस्तान की जो नई हुकूमत है वो आईएमएफ के साथ चलती रहे, एक और आईएमएफ के साथ प्रोग्राम पे दस्तखत कर दे और आईएमएफ के जो और वर्ल्ड बैंक के और बैरूनी जो पाकिस्तान के इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं जिनकी बैरूनी ताल्लुकात हैं उनको फिर इकोनॉमिक मैनेजर्स का रोल दे दिया जाए। मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, एक जायज़ा पेश करना चाह रही हूँ कि आईएमएफ की जो शराइत हैं उससे अभी तक क्या हुआ है मुल्क की मईशत में। एक तरफ तो हमारा रेट ऑफ ग्रोथ बहुत कम हो गया है और उसकी वजह से, रेट ऑफ ग्रोथ कम होने से हमारी जो वो है डेवलपमेंट बिल्कुल नहीं हो पा रही है और साथ साथ डेवलपमेंट नहीं हो पा रही है और फिर उसके डेवलपमेंट नहीं हो रही है और रेट ऑफ ग्रोथ कम हो रही है, तो उसकी वजह से नई मुलाजमतें पैदा नहीं हो रही हैं और जो मौजूदा सनतें हैं वो बंद हो रही हैं और वो मुल्क से बाहर मुंतकिल हो रही हैं, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पे बेरोज़गारी हो रही है और इस सब की वजह से दौलत की तकसीम बहुत बुरी तरह मुतासर हुई है और हो रही है और गुर्बत में बहुत बड़ा इजाफा हो गया है। और जब गुर्बत में इतना बड़ा इजाफा हो, जबकि आपको पता है कि पाकिस्तान के 65% जो वो है आबादी है वो कम उम्र लोगों पे मुश्तमिल है, तो कम उम्र लोग जिनके पास मुलाजमतें नहीं हैं तो उनका आप सोच सकते हैं कि उनके रुझानात किस तरफ होंगे और उनको कैसे गलत इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर आप देखें कि ये जो आईएमएफ की शराइत हैं इसमें डिवैल्यूएशन सर फहरिस्त है और वो कहते हैं कि आप अपनी कदर पैसे की कदर कम करें और उसकी वजह से आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी और बैलेंस ऑफ ट्रेड कम होगा। हमने इस पे तहकीक की है और हमने ये देखा है कि डिवैल्यूएशन की वजह से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ी हैं और न ही हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड डेफिसिट कम हुआ है, बल्कि डिवैल्यूएशन की वजह से, फ्री फ्लोट ऑफ द रुपी की वजह से आप देखिए कि रुपए की कदर दिन ब दिन कम हो रही है और अगर ऐसा होता रहा तो बहुत बुरा एक बहरान हमारे सामने जन्म लेता हुआ हम देख रहे हैं। फिर इसके साथ साथ वो कहते हैं, आईएमएफ की ये एक और शर्त है कि जब कीमतें बढ़ती हैं तो वो कहते हैं कि आप शरह सूद को बढ़ा दें। शरह सूद को जब बढ़ाना चाहिए जब आपका डिमांड पुल इन्फ्लेशन हो, मगर हमारे मुल्क में कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन है और इस तरह शरह सूद को बढ़ाने से हमारे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे कोई असर नहीं पड़ रहा है। इस पे भी हम लोगों ने रिसर्च की है और हमने देखा है कि इंटरेस्ट रेट जो पाकिस्तान में दुनिया में सबसे ज़्यादा है उसको बढ़ाने से हमारी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे कोई असर नहीं पड़ रहा है, मगर डिवैल्यूएशन और फ्री फ्लोट ऑफ द रुपी और इंटरेस्ट रेट के बढ़ाने से हमारी कीमतें बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं और हमारे मुल्क में एक बहुत बड़ा बहरान ने जन्म ले लिया है और हमारे टैक्स बर्डन जो है वो बिलियंस में बढ़ गया है सिर्फ इन दो शराइत की बिना पर।
اور آپ دیکھیے کہ مجھے بہت حیرت ہوتی ہے کہ جو بھی حکومتیں پچھلے دنوں آئی ہیں، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کی ہوں، آپ دیکھیے کہ انہوں نے آئی ایم ایف کے پاس جاتی ہیں، اور باوجود ان تمام آئی ایم ایف کی شرائط کی جو اثرات ہیں، ان کے باوجود اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یا تو ہماری حکومتوں کو اور ہمارے جو اکنامک مینیجرز ہیں انہیں معیشت کے بارے میں اتنی ٹھوس نالج نہیں ہے، ان کی معلومات بہت سطحی ہے، اور اس کے ساتھ یا تو یہ ہے اور یا پھر یہ ہے کہ یہ جان بوجھ کے آئی ایم ایف کے ساتھ مل کے پاکستان کے یہ جو معاشی بحران ہے اس کو بالکل پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ لے جانا چاہ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ جو مارکیٹ میکینزم ہے، مارکیٹس ہیں، ان کو ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے اور ان کی مدد کرنی ہوتی ہے۔ آپ ان کو مادر پدر آزاد نہیں چھوڑ سکتے ہیں، اور اگر آپ ان کو مادر پدر آزاد چھوڑ دیں گے تو پھر یہ اکنامک کولیپس کی طرف آپ کو لے جائیں گے، جیسا کہ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ 2008-9 میں جب مغربی ملکوں میں فائنینشیل کرائسس آیا تھا تو امریکہ نے اور یورپین ملکوں نے، برطانیہ نے، ان سب نے بہت بڑے پیمانے پہ انٹروین کیا تھا مارکیٹ میں، اور مارکیٹ کو ریگولیٹ کیا تھا، اور اپنی کمپنیوں میں ٹریلینز آف ڈالرز انجیکٹ کیے تھے، اور کمپنیوں کو نیشنلائز بھی کیا تھا۔ اب یہ تو مارکیٹ انٹرونشن کے خلاف ہیں، یہ تو کہتے ہیں آپ مارکیٹ پہ انٹروین نہیں کریں، مگر انہوں نے اپنی ڈوبتی ہوئی معیشتوں کو انٹرونشن کے ذریعے بچایا تھا۔ مگر وہ پاکستان کو اس لیے لے جانا چاہتے آئی ایم ایف کے پاس تاکہ پاکستان کو یہ آپشن نہیں رہے گا، ہم سے یہ کہا جائے گا کہ آپ خود نہیں کچھ پالیسی بنا سکتے ہیں، آپ آئی ایم ایف پہ چھوڑ دیں، اور آئی ایم ایف کبھی بھی پاکستان کی حکومت کو، اگر ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوئے تو وہ کبھی بھی اجازت نہیں دے گا پاکستان کو اپنی ڈوبتی ہوئی معیشت کو سہارا دینے کو اور مارکیٹ پہ انٹروین کرنے کو، جبکہ یہ خود یہی کرتے آئے ہیں، اپنی معیشتوں کو اور اپنی کمپنیوں کو یہ ڈوبنے سے بچاتے ہیں۔ تو بالکل ایسا لگتا ہے کہ یہ ان کا جو وہ ہے، ان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے، ڈونٹ ڈو ایز آئی ڈو، ڈو ایز آئی سے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو اسی طرح جس طرح امریکہ اور یورپ نے اپنے انٹروین کیا تھا مارکیٹ میں اپنی معیشتوں کو بچانے کے لیے، اسی طرح پاکستان کو بھی مارکیٹ میں انٹروین کرنا ہوگا، اور یہ صرف جب ہو سکتا ہے جب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام پہ نہ ہوں۔ تو اس لیے میری حکومت کو یہ مشورہ ہے کہ براہ مہربانی آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں نہیں جائیں، ورنہ آپ کا بھی پرفارمنس ویسا ہی ہوگا جیسا پچھلی 3-4 جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں ان کا ہوا ہے۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہ جائیں، اور پاکستان میں جو ایماندار اور قابل اور انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں ان کی کیبنٹ میں شمولیت کی جائے تاکہ وہ حکومت کو صحیح رستہ دکھا سکیں اور وہ صحیح سمت لے جا سکیں، جس سے پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو بچایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ، مجھے امید ہے کہ نئی حکومت اس طرف توجہ دے گی اور پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو بچانے میں ہم سب کو موقع دے گی کہ ہم سب مل کے پاکستان کی خدمت کریں اور پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو بچائیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔